एपिसोड 8। ये ख्यालात बड़े परेशान कुन थे, जिनके भंवर में मैं उलझा वहां टीले की छांव में बैठा था। मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि वापस शहर में जाना किसी भी तरह मुनासिब नहीं, क्योंकि लैला वहां नहीं है। मैं अगर जर्मनों के हत्थे चढ़ गया तो फिर कैद से रिहाई नामुमकिन होगी। वो खुदा जाने जंगी कैदियों के साथ मुझे समंदरी जहाज में लाद कर कहाँ से कहाँ पहुंचा दे। फौजी होने के नाते मैं इतना जानता था कि कैदियों को फ्रंट पर नहीं रखा जाता, बल्कि उन्हें वहां से दूर बहुत पीछे किसी जंगी कैदियों के कैंप में पहुंचा दिया जाता है। जर्मन अपने कैदियों के साथ जो बेईमाना सलूक करते थे, उनकी लर्जाखेज दास्तानें हमें महाज तक पहुंचती रहती थीं। मैं टीले की ओर से उठा और जिधर दूसरे लोग गए थे, सहरा में उसी तरफ चल पड़ा। रेत पर खच्चरों और ऊँटों के पाँव के निशान बने हुए थे। मैं उन निशानों की रहनुमाई में चलने लगा। ये लोग यहाँ के रहने वाले थे। जाहिर है, वो आगे किसी गांव या दूसरी इंसानी आबादी वाले इलाके की तरफ ही गए होंगे। बेनगाजी शहर सहराई टीलों में छुप गया था। धूप चमक रही थी। धूप में सहराई रेत पर पैदल चलना कोई आसान काम नहीं है। सूरज की किरणें ना सिर्फ जिस्म को झुलसाती हैं, बल्कि उनकी वजह से रेत के जर्रों की चमक से आंखें चंधियाने लगती हैं। फिर रेत में पाँव भी ठीक तरह से नहीं उठते और इंसान बहुत जल्द थक जाता है। खुदा का शुक्र था कि अभी रेत सख्त थी और जमीन पर उसकी हल्की तह जमी हुई थी। मैं चलता गया। सूरज जब आसमान के वस्त में आ गया था, गर्मी नाकाबिले बर्दाश्त हो रही थी। मैं हैरान था कि लोगों के काफिले और टुकड़ियां कहाँ गायब हो गई हैं। सहरा में जो रास्ता बना हुआ था, उस पर ऊँटों के पाँव के निशान रेत सख्त होने की वजह से मौदूम होने लगे थे। ये बड़ी खतरनाक बात थी। दिल में ख्याल आया कि अभी वक्त है, मुझे वापस शहर चले जाना चाहिए। फिर सोचा कि जरा मजीद आगे चलकर देखता हूँ, शायद कोई गांव नजर आ जाए। आखिर यहाँ के शहरी अहमक नहीं है जो इस तरफ गए हैं। मैं रुकने या वापस पलटने के बजाय आगे ही बढ़ता चला गया। अब सहरा की जमीन नाहमवार हो गई थी। मैं कभी नशेब में उतर जाता और कभी किसी टीले के पहलू से होकर दूसरे टीले की तरफ आ जाता। यहाँ जमीन पत्थर की तरह सख्त हो गई थी और ऊंट के पैरों के निशान कहीं नजर नहीं आ रहे थे। मैं कुछ घबरा गया। सहरा में भटक जाने वाले बदकिस्मत इंसानों के लर्जाखेज दास्तानें याद आ गईं। लेकिन मैंने हौसला नहीं हारा और लैला को तलाश करने और उसे जिंदा अपने सामने देखने का ख्याल, उसका मुस्कुराता चांद जैसा गोल चेहरा और सया आंखें मुझे आगे चलने पर मजबूर कर रही थी। दो चार टीलों के दरमियान से गुजरकर मैं एक टीले के पास आया तो अचानक मुझे महसूस हुआ कि मैंने अपनी सिमत खो दी है। सूरज को सामने रखकर मैंने अपनी सिमत को दुरुस्त करने की कोशिश शुरू कर दी, मगर बहुत जल्द मुझ पर इस भयानक हकीकत का इंकशाफ हुआ कि मैं रास्ता भूल चुका हूँ और रेत के टीलों में भटक कर एक ही जगह फिर रहा हूँ। यह हालत सहरा में आने वाली अलमनाक मौत का पेशखैमा होती है। मैं एक टीले से दूसरे और दूसरे से तीसरे टीले की तरफ जाता और फिर वापस उसी जगह पर आ जाता। गर्मी और थकान से मेरा हलक सूखने लगा। सूरज तांबे के आसमान पर सफेद शोले की तरह चमक कर आंख बरसा रहा था। इस खौफ से कि कहीं मैं एक जगह टीलों के गिर्द चक्कर लगाते लगाते बेहोश न हो जाऊं, मैं सस्ताने के लिए कोई जगह तलाश करने लगा। चट्टानी टीलों ने अपने साए समेट लिए थे। आखिर एक टीले की खुरदरुई दीवार में मुझे एक छोटा सा शगाफ नजर आ गया। वहां साया था। मैं उस शगाफ में सिमट सिमटा कर बैठ गया। यहाँ कम अज कम मैं सहराई धूप की तपिश से महफूज हो गया था, मगर प्यास से जुबान पर कांटे पड़ने लगे थे। होठों पर पपड़ियां सी जम गई थी। जहन से फैसला करने की ताकत खत्म हो रही थी। थोड़ी देर के लिए अल्लाह का तस्वुर भी मेरी आंखों से ओझल हो गया। सोचने लगा, कब तक यहाँ बैठा रहूंगा। दिन ढलने के बाद रात का अंधेरा छा गया तो फिर रास्ता बिल्कुल ही नजर नहीं आएगा। बेहतर यही कि जैसे भी हो शुमाल की तरफ सूरज को सामने रखकर बढ़ना शुरू कर दूं। जो होगा देखा जाएगा। कम अज कम टीलों में अपनी लाश गिद्धों के हवाले करने से तो बच जाऊंगा। मैंने गर्दन शगाफ से बाहर निकालकर सूरज की तरफ देखा। सूरज उस वक्त मेरी थोड़ी दाएं जानिब दो टीलों के ऊपर चमक रहा था। मैंने सोचा कि उस तरफ शुमाल है और अगर मैं उन दोनों टीलों के ऊपर से होकर दूसरी तरफ जाने की कोशिश करूं तो हो सकता है इन हलाकत खेज कातिल टीलों के हिसार से निकलने में कामयाब हो जाऊं। ये मेरी भरपूर जवानी के दिन थे। दिल में जिंदा रहने और लैला से दोबारा मिलने की तड़प और लगन भी थी। मैं अल्लाह का नाम लेकर टीले के शगाफ में से निकला और शुमाली सिंध वाले टीलों के पास आ गया। ये टीले एक दूसरे के साथ जुड़े हुए थे और उनके दरमियान कोई रास्ता नहीं था। मैं आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता टीलों पर चढ़ने लगा। चढ़ाई ना हमवार थी और टीले की पथरीली ढलान सख्त गर्म हो रही थी। मैंने अपने होशावास कायम रखे और चढ़ाई चढ़ता गया। आखिर में टीले की चोटी पर पहुंच गया। हाँपते हुए मैंने चोटी पर से दूसरी तरफ देखा तो मेरा खून रगों में मुंजमद हो गया। मेरे सामने लामतनाही सहरा फैला था, जहाँ कहीं कहीं रेत के ऊंचे ढेर धूप की हिद्दत में लरसते हुए दिखाई दे रहे थे। पीछे गर्दन घुमाकर देखा तो सिवाय पथरीले चट्टानी टीलों के सिलसिले के और कुछ नजर न आया। मौत मेरे बहुत करीब आ गई थी।
مجھے اس کا خشک گرم اور زہریلا سانس اپنے چہرے پر محسوس ہونے لگا۔ پھر بھی میں نے ہمت نہ ہاری۔ شاید یہ لیلا کی محبت ہی تھی جس نے میرے اندر زندہ رہنے اور موت سے مقابلہ کرنے کی قوت بھر دی تھی۔ میں آگے کی جانب ٹیلے سے اترنے لگا۔ موت یا لیلا؟ میں اگر واپس جاتا ہوں تب بھی قسمت میں مرنا ہی لکھا تھا۔ آگے بڑھتا ہوں تو زندہ رہنے اور لیلا سے ملنے کی ہلکی سی امید ضرور تھی۔ میں ٹیلے سے اتر کر شمال کی طرف صحرا میں چلنے لگا۔ سورج کی حدت اور تپش میرے خون کو خشک کر رہی تھی۔ میں بہت جلد تھک گیا۔ اچانک میری نظر دھوپ میں ریت پر ایک جگہ پڑی۔ وہاں مجھے ریت میں ابھری ہوئی کوئی شے چمکتی دکھائی دی۔ میں ہمت کر کے اس کے قریب گیا تو دیکھا کہ یہ ایک فوجی کی لاش تھی۔ لاش کا پیٹ کھلا تھا، سر پر ہیلمٹ جما ہوا تھا۔ یہ ہیلمٹ مجھے دھوپ میں چمکتا نظر آیا تھا۔ فوجی کی لاش کے پاس ہی اس کی پانی کی چھاگل پڑی تھی۔ میں نے جلدی سے چھاگل اٹھا لی۔ اس میں پانی تھا۔ میں نے ڈانٹ کھول کر چھاگل کو منہ سے لگایا اور گھٹا گھٹ پانی پینے لگا۔ چھاگل آدھی سے زیادہ خالی ہو گئی۔ پانی پینے سے میری کوئی بھی توانائی بحال ہو گئی تھی۔ میں نے فوجی کی تلاشی لی۔ اس کی جیب میں سے بسکٹوں کا پیکٹ مل گیا۔ میں بسکٹ کھانے لگا۔ بسکٹ کھا کر دوبارہ پانی پیا اور غور سے فوجی کی لاش کا معائنہ کیا۔ اس کا پیٹ جیسے پھٹا ہوا تھا، اس سے میں نے یہی اندازہ لگایا کہ اسے ٹینک کی مشین گن کا برسٹ لگا ہے۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ فوجی کی رائفل، ریوالور اور پاس بک غائب تھی۔ میں نے اس کے کندھے پر لگے فیتے کو دیکھا۔ وہ 11 پنجاب ریجمنٹ کا لائنس نائک تھا اور ہندو تھا۔ اس کے پیٹ میں بے شمار چیونٹیاں رینگ رہی تھیں۔ میں نے اس کی چھاگل کندھے پر رکھی، باقی بچے ہوئے بسکٹ جیب میں ڈالے اور ذرا آگے جا کر ریت پر دیکھنے لگا کہ شاید کسی جگہ کسی ٹینک یا بختر بند گاڑیوں کے پہیوں کے نشان ہو، مگر مجھے کوئی نشان نظر نہ آیا۔ شاید یہ فوجی پسپا ہوتی انڈین ریجمنٹ سے بچھڑ کر ادھر نکل آیا تھا اور دشمن کی گولیوں کا نشانہ بن گیا تھا۔ اب ایک اور خطرہ میرے سامنے تھا۔ کہیں جرمن بختر بند ڈویژن اس علاقے میں تو نہیں پہنچ چکا؟ میرے سامنے کوئی راستہ نہیں تھا سوائے اس کے کہ میں اپنے اندازے کے مطابق شمال کی طرف بڑھتا چلا جاؤں۔ پانی پینے اور بسکٹ کھانے سے میرے اندر پھر سے توانائی آ گئی تھی۔ میں نے اللہ کا نام لے کر صحرا کی دھوپ میں ایک بار پھر چلنا شروع کر دیا۔ سورج نے بھی اپنا رخ بدل لیا تھا اور مغرب کی طرف ریت کے ٹیلوں کے اوپر آ کر نیچے جھکنے لگا تھا۔ میں نے اپنے حساب سے اپنی سمت کو شمال کی طرف برقرار رکھا۔ حقیقت یہ تھی کہ میں صحرا میں راستہ بھول گیا تھا۔ میں بھٹک رہا تھا اور موت میرے ساتھ ساتھ چل رہی تھی۔ اس بھیانک حقیقت کا انکشاف مجھے اس وقت ہوا جب مجھے دور ایک فوجی ٹرک نظر آیا۔ ٹرک کو دیکھ کر ایسا لگا جیسے میں موت کے منہ سے باہر نکل آیا ہوں۔ میں نے بازو ہلا ہلا کر مدد کے لیے پکارنا شروع کیا۔ ٹرک مجھ سے زیادہ دور نہیں تھا۔ وہ ریت کے ٹیلے کے پہلو سے نکلا اور بائیں جانب ذرا سے گھوم گیا۔ میں بے تحاشا چیختا چلاتا مدد کے لیے پکارتا اس کی طرف بڑھنے لگا۔ اس وقت میں یہ بھی بھول گیا کہ جرمن ٹرک بھی ہو سکتا ہے۔ ٹرک میں مشین گن نصب تھی اور ایک سکھ فوجی کی خالی پگڑی اور آنکھوں پر لگا سیاہ صحرائی چشمہ مجھے جلد نظر آ گیا۔ اس فوجی نے بھی مجھے دیکھ لیا تھا۔ اس نے ٹرک روک لیا۔ میں ریت میں پاؤں چلاتا اس کے پاس جا پہنچا اور کانپتے ہوئے پنجابی میں کہا، سردار جی، وہ مینو بھی اپنے ساتھ لے چلو۔ پنجابی سن کر سکھ فوجی نے آنکھوں سے چشمہ ہٹا کر اوپر کر لیا۔ اس کا چہرہ ریت آلود ہو رہا تھا۔ وہ پنجابی میں بولا، اوئے، تو کپڑے دربا والے پائے ہوئے اور بول دا پنجابی ہے، وہ تو ہے کون؟ سردار جی، میرا نام برکت خان ہے۔ میں بنغازی میں کارخانے میں کام کرتا تھا۔ میں سیالکوٹ کا رہنے والا ہوں۔ جرمنوں نے سارا شہر تباہ کر دیا۔ میں جان بچا کر بھاگا اور اتنے پھنس گیا۔ سکھ فوجی نے میرے کندھے سے لٹکتی ہوئی پانی کی فوجی چھاگل کی طرف دیکھ کر پوچھا، تم نے چھاگل کہاں سے لی ہے؟ یہ تو ہماری فوج کی ہے۔ تب میں نے اسے بتایا کہ پیچھے ریت پر کسی فوجی کی لاش پڑی تھی۔ اس کی چھاگل میں نے اٹھا لی۔ آ جاؤ ٹرک میں۔ اس نے آنکھوں پر چشمہ دوبارہ لگاتے ہوئے کہا۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا اور ٹرک میں بیٹھ گیا۔ یہ انفنٹری کا ٹرک تھا، لیکن یہ ہماری ریجمنٹ کا نہیں تھا۔ ٹرک کو دیکھ کر مجھے معلوم ہوگا کہ محاذ پر میرے فرار ہونے کے بعد دوسری ریجمنٹ بھی آ گئی تھی۔ اگر یہ آدمی ہماری ریجمنٹ کا ہوتا تو ممکن تھا کہ مجھے پہچان لیتا۔ میں نے اس سکھ فوجی سے فوج کی پوزیشن کے بارے میں جان بوجھ کر کوئی سوال نہ کیا۔ میں ایک سیدھا سادہ سویلین بنا ٹرک میں بیٹھا رہا اور ٹرک صحرا میں چل پڑا۔ کچھ دور چلنے کے بعد سکھ فوجی نے ٹرک روکا اور جیب سے نقشہ نکال کر دیکھنے لگا۔ میں نے پوچھا، سردار جی، انڈین فورس تو جرمنوں سے لڑ رہی ہے نا؟ سکھ فوجی نے گالی دے کر کہا، کسی کا کچھ پتہ نہیں کون کہاں ہے۔ جرمنوں نے بنغازی اور طرابلس پر قبضہ کر لیا ہے۔ ہمارا انگریز جرنیل وان صاحب بھی پکڑا گیا ہے۔ میں نے پوچھا، جس طرف ہم جا رہے ہیں کیا وہاں جرمن فوج نہیں ہے؟ فوجی نے نقشہ لپیٹ کر پتلون کی جیب میں ڈالا اور ٹرک کا گیئر لگاتے ہوئے کہا، میں تو جان بچا کر بھاگوں اور مینو کی پتا، جرمن ہوں گے تو دیکھا جائے گا۔
ट्रक में पानी की 6-7 छागलें, कुछ असलहा और बिस्किटों के डब्बे भरे पड़े थे। फौजी ने बताया कि नक्शे के मुताबिक आगे सलोन नाम का एक गांव है। मैं वहां पहुंचना चाहता हूँ। अगर वहां भी जर्मन आए हुए तो सिविलियन कपड़े पहनकर वहां से फरार होने की कोशिश करूंगा। तुम कहाँ जाओगे? मैं भी किसी तरफ जान बचाकर निकल जाऊंगा। अब मैं सलोन गांव पहुंचने के लिए बेताब था। मुझे यकीन था उस गांव में बेनगाजी शहर से भागे हुए लोग जरूर मौजूद होंगे और वहां लैला के बारे में कोई ना कोई सुराग जरूर मिल जाएगा। सहरा में सूरज गुरूब होने लगा तो गर्मी की शिद्दत में भी कमी वाकई होती चली गई। सिख फौजी ने एक जगह टीलों के पास ट्रक रोककर एक बार फिर नक्शा देखा। इसके बाद दोबारा रवाना हो गया। आधे घंटे बाद हमें दूर केकर के कुछ दरख्त दिखाई दिए। सिख खुश होकर बोला, ये सलून वाला गांव ही है। नक्शे में इसका यही नाम लिखा है। अभी दिन की रोशनी बाकी थी कि हम सलून नामी गांव पहुंच गए। सिख फौजी ने गांव के बाहर ही ट्रक रोक दिया। वो ट्रक से नीचे उतरा और मुझसे बोला, वो सामने एक आदमी केकर के दरख्त तले बैठा है। तुम जाकर उससे पूछो कि गांव में जर्मन फौजी तो नहीं है। तुम इनकी जुबान जानते हो। एक बूढ़ा आदमी दरख्त की छांव में सर निवाड़े बैठा था। मैंने करीब जाकर सलाम किया और अरबी में पूछा कि इस गांव में जर्मन तो नहीं है। बूढ़े ने मेरी तरफ देखे बगैर गांव की तरफ इशारा किया। उधर सब बिन गाजी के तबाह लोग पड़े हैं। जर्मन नहीं है, आ जाएंगे। अल्लाह हमें अपनी जात में रखे। अंग्रेज भाग गया है। मैंने वापस आकर सिख ड्राइवर को यही बात बता दी। वो बोला, कहीं ये जर्मनी का जासूस तो नहीं। खैर, हम चलकर देख लेते हैं। सलून एक छोटा सा कच्चे मकानों वाला गांव था, जहां बिन गाजी से भागे हुए लोगों की एक खास तादाद पनाह गुज़ीर थी। गांव के अंदर जगह जगह लोग फटे हुए तंबू तानकर बाल बच्चों को लिए बैठे थे। गांव वालों ने उनके लिए अपने मकान खोल दिए थे। मैं लैला को तलाश करना चाहता था। सिख फौजी ने ट्रक गांव के बाहर ही रखा। वो गांव में मेरे साथ आया तो उसकी वर्दी देखकर लोग समझ गए कि ये इंडियन फौजी है। एक दो आदमियों ने उसे बुरा भला ही कहा। मैंने सिख फौजी को उनके अल्फाज का तर्जुमा पंजाबी में करके सुना दिया। वो समझदार था। कहने लगा, आगे बिजली कस्बा है, मैं वहां जाऊंगा। शायद कुछ हमारे फौजी भी वहां हो। तुम कहाँ जाओगे? मैं तो यहीं रहूंगा। ये लोग मेरे शहर के हैं। आगे जो होगा देखा जाएगा। सिख फौजी ट्रक में सवार होकर वहां से निकल गया। शायद उसे वहां खतरा महसूस हुआ था। उसके जाने के बाद मैं गांव में इधर उधर फिरने लगा। मैं मकान के अंदर जाकर लैला को तलाश नहीं कर सकता था। जो लोग आर्जी तौर पर डेरे डाले हुए थे, उनमें लैला की शक्ल ढूंढने लगा। मैंने गांव के मकानों के बाहर पड़े सभी महाजरों को देख डाला, मगर उनमें लैला नहीं थी। मैं मकानों के अंदर जाकर अपनी मोहब्बत का खोज लगाना चाहता था, मगर मैं ऐसा नहीं कर सकता था। इतने में शाम हो गई। सूरज के सहराई टीलों के पीछे गुरूब हो जाने के बाद गांव में जगह जगह आग के अलाव रोशन हो गए, क्योंकि रात के वक्त यहाँ सर्दी हो जाती थी। गांव में एक दुकान के बाहर तख्त पर बैठकर मैंने चावल खाए। रात गुजारने का वहां कोई मसला नहीं था। गांव वालों ने बेनगाजी से आए हुए लोगों के लिए जगह जगह खैमे नस्ब कर दिए थे। ये ऊंट के बालों के बने हुए निस्वारी खैमे थे। उसी रंग के धारीदार कंबल वहां जगह जगह रख दिए गए थे कि जिसका जी चाहे कंबल उड़कर सो जाए। गांव वालों ने रात को खाना भी तकसीम किया। एक जगह कहवे की बड़ी देग चढ़ा दी गई थी। मैं भी दूसरे लोगों के साथ देग के पास बैठ गया। ये लोग बेनगाजी की तबाही और इत्तेहादी फौजों की शिकस्त पर तबसरा कर रहे थे। वो सब वापस अपने शहर जाने के ख्वाहिशमंद थे। मुझे उनकी बातों से कोई दिलचस्पी नहीं थी। मेरी नजरें किसी ऐसे चेहरे की तलाश में थी जो मुझे लैला के बारे में कुछ बता सके। वहां कोई ऐसा चेहरा मुझे नजर नहीं आ रहा था। घरों के दरवाजे बंद हो गए थे। जर्मन तैयारों की बमबारी के खौफ से मकानों में रोशनी नहीं की गई थी। रात के वक्त अलाव भी इस तरह बुझा दिए गए कि अब अलाव में राख आरूद कोयले ही दहक रहे थे। मेरा बदन दिन भर के सफर से चूर हो रहा था। मैं एक जगह खुले तंबू के नीचे कंबल ओढ़कर लेट गया। दिमाग में सिर्फ एक ही ख्याल गर्दिश कर रहा था कि लैला को मकानों के अंदर कहाँ और कैसे देखूं। यह भी सोचता कि हो सकता है लैला गांव में ही ना हो, वो आगे निकल गई हो, क्योंकि बिन गाजी के कुछ लोग इस गांव में रुके थे, बाकी आगे चल दिए थे। उन लोगों से मुझे यह भी मालूम हो गया था कि मछली नाम का कस्बा वहां से ज्यादा दूर नहीं है, मगर वहां तक पैदल कोई नहीं जा सकता। सिर्फ ऊंट की सवारी ही काम आ सकती थी। रात को ठंड ज्यादा हो गई। मैंने करीबी पड़ा एक और कंबल उठाकर अपने ऊपर ले लिया और फिर सो गया। सुबह आँख खुली तो सारा गांव जाग उठा था। कल की तरह अलाव पर कहवे की देग चढ़ी थी। एक खुली जगह बड़ी बड़ी रोटियां पक रही थी। मैंने भी दूसरे लोगों के साथ एक तंबू के नीचे बैठकर नाश्ता किया और गांव की गलियों में घूमने लगा कि शायद किसी खिड़की, किसी दरवाजे से लैला की शक्ल नजर आ जाए। ये सफेद कच्ची दीवारों वाले देहाती मकान थे। कहीं कहीं कोई छोटी सी खिड़की नजर आ जाती जो अक्सर बंद होती थी।
مکانوں کے دروازے بھی بند تھے، نوجوان عورتیں بہت کم باہر دکھائی دیتی تھیں۔ میں ایک گلی سے نکل کر کھلے تمبوؤں والی جگہ پر واپس آ رہا تھا کہ اچانک میرے پاؤں زمین نے پکڑ لیے۔ میں نے ایک ادھیڑ عمر عورت کو ایک مکان سے نکلتے دیکھا۔ میں ابھی تک اسے دیکھ رہا تھا، پھر میں بے اختیار ہو کر اس کی طرف بڑھا۔ یہ لیلا کی وہ خادمہ تھی جو میرے محبت بھرے پیغام لے کر لیلا کے پاس جاتی تھی۔ خادمہ بھی مجھے دیکھ کر سکتے جیسی کیفیت میں آ گئی۔ وہ وہیں کی وہیں کھڑی رہ گئی۔ میں نے شدت جذبات سے رندی ہوئی آواز میں اس سے پوچھا، لیلا، لیلا کہاں ہے؟ میں اس سے عربی میں بات کر رہا تھا۔ خادمہ وہیں ایک طرف ہو کر بیٹھ گئی۔ اسے بیٹھتے دیکھ کر میرا دل بھی جیسے ڈوب سا گیا۔ میں بھی وہیں بیٹھ گیا۔ میں نے ایک بار پھر لیلا کے بارے میں پوچھا تو خادمہ نے گلوگیر آواز میں کہا، سب کچھ برباد ہو گیا۔ ایک لمحے کے لیے میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ وہ رو رہی تھی۔ میں نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر گڑ گڑا کر پوچھا، خدا کے لیے مجھے لیلا کے بارے میں بتاؤ، وہ کیا وہ؟ اس کے آگے میرے ہونٹوں نے میرا ساتھ نہ دیا، لیکن دوسرے لمحے خاتمہ کی زبانی یہ سن کر میری جان میں جان آ گئی کہ لیلا زندہ تھی۔ کم از کم خاتمہ اسے زندہ حالت میں لبنہ کے گھر چھوڑ کر آئی تھی۔ اس نے مجھے بتایا کہ جس وقت شہر پر اچانک گولے پھٹنے لگے تھے اس وقت وہ لبنہ کے گھر پر ہی تھی۔ گولے بارش کی طرح گر رہے تھے جس سے وہاں کو آرام مچ گیا۔ لیلا کے مکان پر ان کا ایک عزیز بھی آیا ہوا تھا۔ لیلا کی چچی شینشین میں اس سے باتیں کر رہی تھی کہ لوگوں کی آواز اور دھماکوں سے زمین لرزنے لگی۔ وہ سب کمروں سے نکل کر باہر کو دوڑے۔ لیلا پہلی منزل میں ڈیوڑی کے ساتھ والے کمرے میں تھی۔ اچانک ایک گولا ان کی دوسری منزل کی چھت پر آ کر گرا اور وہ حصہ دھڑام سے نیچے آنگن میں آن گرا۔ اس وقت چچی اور ان کا عزیز آنگن میں آ چکے تھے اور وہ وہیں ہلاک ہو گئے۔ دوسرا گولا دوسری ہی منزل کے سامنے کی جانب آ کر پھٹا اور وہ حصہ بھی منہدم ہو گیا۔ لیلا کا چہرہ دہشت سے سفید پڑ گیا۔ وہ سکتے میں آ گئی۔ خاتمہ نے بتایا کہ وہ اسے کھینچ کر باہر لے جانا چاہتی تھی مگر وہ اپنی چچی کی لاش کی طرف جا رہی تھی۔ بڑی مشکل سے خاتمہ نے لیلا کو وہاں سے نکالا اور دھماکوں اور لوگوں کی چیخو پکار میں وہ اسے لے کر گلی سے باہر نکلنے میں کامیاب ہو گئی۔ سڑکوں پر قیامت کا سا سما تھا۔ لیلا بے اختیار لبنہ کے مکان کی طرف دوڑ پڑی۔ خاتمہ اس کے ساتھ ساتھ تھی۔ لبنہ کا مکان چونکہ شہر سے باہر کونے پر تھا اس لیے لیلا وہاں اپنے آپ کو محفوظ سمجھتی تھی۔ ویسے بھی وہ شہر چھوڑ کر کدھر جاتی؟ افراتفری اور بدحواسی کے عالم میں اسے اپنی عزیز سہیلی کا خیال آیا تھا۔ لبنہ کے ماں باپ جان بچا کر نہ جانے کس وقت رات کو نکل گئے تھے۔ گھر کھلا پڑا تھا۔ خاتمہ اسے وہاں لے جانا چاہتی تھی مگر لیلا نے روتے ہوئے کہا کہ وہ بن غازی چھوڑ کر نہیں جائے گی۔ جیے گی تو یہیں، مرے گی تو یہیں۔ اس نے خاتمہ سے التجا کی کہ کسی طرح وہ اس کے چچا زاد عبید کی خبر لا دے، مگر شہر پر گولے برس رہے تھے۔ ہر طرف آگ لگی ہوئی تھی۔ خاتمہ لیلا کو اپنے ساتھ سلون گاؤں کی طرف کھینچ رہی تھی مگر لیلا مکان سے باہر قدم نہیں رکھ رہی تھی۔ پھر خاتمہ نے بتایا کہ لیلا لبنہ کے مکان کے تہہ خانے میں جا کر چھپ گئی اور مجھے کہا کہ میں چلی جاؤں۔ خاتمہ بولی، میں کیا کر سکتی تھی؟ ہر طرف موت کا رقص تھا۔ میں مرنا نہیں چاہتی تھی۔ میں نے لیلا کو اللہ کے حوالے کیا اور دوسرے لوگوں کے ساتھ شامل ہو کر اس گاؤں میں آ گئی۔ میں نے پوچھا کہ لبنہ مکان پر نہیں تھی تو وہ بولی، وہاں کوئی بھی نہیں تھا، سارا مکان کھلا پڑا تھا۔ خدا جانتا ہے کہ اس کی سہیلی لبنہ زندہ بھی ہے کہ نہیں، مجھے تو اپنی مالکن کی بڑی فکر ہے۔ پھر اس نے میرے ہاتھ تھامے اور کپکپاتے ہوئے لہجے میں کہا، خدا کے واسطے میری بچی کی جان بچا لو، وہ زندہ نہیں بچے گی۔ شہر پر جرمنوں کا قبضہ ہو گیا ہوگا، میں اپنی بچی لیلا کو زندہ نہیں دیکھ پاؤں گی، وہ لوگ اسے جان سے مار دیں گے۔ میری حالت ایسے آدمی کی سی تھی جو اپنی آنکھوں کے سامنے اپنی زندگی کی متع عزیز کو سمندر کی لہروں میں زندہ مگر غرق ہوتے دیکھ رہا ہوں۔ لیلا زندہ تھی مگر دشمنوں کے نرغے میں تھی۔ یہ ہو سکتا تھا کہ جرمن فوجی ایسے گھر کی تلاشی نہ لے جو ایک کھلی جگہ پر ہو اور جہاں ایک باغیچہ بھی ہو۔ بہت ممکن تھا کہ انہوں نے اس مکان میں اپنا کمپنی آفس بنا لیا ہو۔ میں نے لیلا کو وہاں سے نکالنے کا فیصلہ کر لیا اور خادمہ سے کہا کہ وہ مجھے کوئی ایسا اونٹ لے کر دے سکتی ہے جو سلون سے بن غازی تک کے راستے کا عادی ہو۔ خادمہ نے کہا کہ وہ اپنی رشتہ دار کے یہاں اتری ہوئی ہے، وہ کوشش کرے گی۔ میرے پاس کافی رقم تھی۔ میں نے اسے کچھ پاؤنڈ دی اور کہا، میری بہن، جس طرح بھی ہو سکے میری مدد کرو۔ وہ مجھے ساتھ لے کر گاؤں کے ایک آدمی کے پاس آئی۔ یہ آدمی اسے جانتا تھا۔ جب میں نے اسے بتایا کہ میں بن غازی جانا چاہتا ہوں تو وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے مجھے تکنے لگا۔ تم پاگل ہو گئے ہو؟ ہم خود یہاں سے مچھلی بھاگنے کی فکر میں ہیں۔ صبح ہمیں پتہ چلا کہ بن غازی پر جرمن فوجوں نے قبضہ کر لیا ہے اور وہاں بچے کچے مسلمانوں کو انگریزوں کے جاسوس سمجھ کر شوٹ کر رہے ہیں وہ، اور تم بن غازی جانا چاہتے ہو؟ میں نے اسے مزید کچھ رقم دی۔ میری ایک بہت ہی قیمتی چیز مکان میں رہ گئی ہے۔
मैं उसे हर हाल में वापस लाना चाहता हूँ। तुम बराए मेहरबानी मुझे किसी तरह वहां तक पहुंचा दो। जेब रकम में डालकर वो आदमी बोला, तुम्हारी मर्जी, मैं कोई आदमी तुम्हारे साथ नहीं भेज सकता। एक ऊँटनी है, वो सलून से बेनगाजी तक सफर करती रहती है। तुम उसे ले जाओ, आगे तुम्हारी किस्मत। लेकिन अगर जर्मनों ने तुम्हें पकड़ लिया ना, तो मेरा नाम न लेना। 1 घंटे के बाद मैं सहरा की तपती धूप में ऊँटनी पर सवार सलून से बेनगाजी की तरफ चला जा रहा था। सूरज गुरूब हो चुका था जब मैं बेनगाजी पहुंचा। सहरा में सूरज गुरूब होने के बाद भी काफी देर तक शफक की रोशनी रहती है। मगरिब की जानिब आसमान ने करमजी रंगत इख्तियार कर ली। मैं जिस ऊँट पर सवार था वो मुझे बिल्कुल सही रास्ते से सहरा में से ले आया था। मेरा लिबास लीबिया के आम बाशिंदों जैसा था। दाढ़ी मैंने पहले से रखी हुई थी। मैं उसे फ्रेंच कट के अंदाज में तरशवा लेता था। अरबी जुबान भी अब मैं रवानी से बोल लेता था। मुझ पर कोई भी शक नहीं कर सकता था कि मैं लीबिया का रहने वाला नहीं हूँ, बल्कि इंडियन फौज का भगोड़ा हूँ, जो एक अंग्रेज फौजी अफसर को कत्ल करके फरार हो गया था। चूंकि मैं खुद साबिक फौजी था, इसलिए मुझे मालूम था कि बेनगाजी पर कब्जे के बाद जर्मन और अतालवी फौजों ने शहर के बाहर फौजी चौकियां कायम कर रखी होंगी। लेकिन मुझे शहर में दाखिल होने की जरूरत नहीं थी। मैं लुबना के मकान की तरफ जा रहा था, जो शहर से बाहर रेत के एक छोटे से टीले के अकब में था, और जहाँ मेरी महबूबा लैला जर्मन फौजों के डर से तहखाने में छुपी हुई थी। बेनगाजी मेरे दाएं हाथ पर था। उसके मकानों और इमारतों पर जैसे मौत का सन्नाटा छाया हुआ था। किसी तरफ से भी फायरिंग या गोलों के फटने की आवाज़ नहीं आ रही थी। 2 जर्मन टैंक एक टीले से उतरकर शहर में दाखिल हो रहे थे। दूर मुझे कुछ फौजी वर्दी वाले आदमी भी नजर आए। जाहिर है ये जर्मन या अतालवी फौजी ही हो सकते थे, क्योंकि शुमाली अफ्रीका के महाज पर जर्मन और अतालवी डिवीजन एक साथ जनरल रोमेल की क़यादत में हमलावर हुए थे। मैं ऊँट से उतरकर उसकी बाग हाथ में नहीं चल रहा था। मुझे ख्याल आया कि कहीं ये ऊँट मुझे किसी मुसीबत में मुब्तला ना कर दे। वैसे भी अब मुझे इसकी ज़रूरत नहीं थी। मैंने उसका मुंह सलोन गांव की तरफ फेर कर उसकी बाग छोड़ दी। ऊँट वापस रवाना हो गया। मैं वहीं थोड़ी देर के लिए बैठ गया और माहौल का जायजा लेने लगा। लुबना के मकान वाला टीला मुझे गुरूब हो चुके सूरज की शफक की करमजी रोशनी में दूर दिखाई दे रहा था। उसके पीछे लुबना का मकान था, वो मकान जिसके अकबी आंगन में अनारों का बाग था। ये वही बाग था जिसकी कोठरी में मैंने पहली बार लैला का हाथ अपने हाथ में लेकर उससे अहदो पैमा किए थे, और जिसके तहखाने में लैला जर्मन फौजों के खौफ से छुपी बैठी थी। उसने तहखाने में छुपकर सब गलती की थी। वहां तो दुश्मन के फौजी आ सकते थे। उसे दूसरे लोगों के साथ या अपनी खादमा के साथ सलून गांव की तरफ निकल जाना चाहिए था, मगर मैं लैला के मिजाज से वाकिफ था। वो एक शदीद किस्म की रिवायत परस्त मुसलमान घराने की लड़की थी, और अपनी इज्जत और आबरू को सीने से लगाकर वहीं तहखाने में छुप जाना ही उसने मुनासिब समझा होगा। उसे यह डर होगा कि सहराए रास्ते में कहीं कोई जर्मन फौजी उसे उठाकर ना ले जाए। मेरे ख्याल में उसने बड़ी ज़बरदस्त गलती की थी। उसे उसी वक्त दूसरे मर्द औरतों के साथ वहां से निकल जाना चाहिए था। मैं रेत पर पंजों के बल बैठा था और मेरी नजरें एक तजुर्बेकार फौजी की तरह इर्द गिर्द की फिजा का जायजा ले रही थी। शहर में ब्लैकआउट की वजह से कहीं कोई रोशनी नहीं थी। कुछ फौजियों की आवाज़ें दूर से आ रही थीं। जब शफक की सुर्खी ने भी अंधेरे की बारीक चादर ओढ़ ली तो मैं उठा और लुबना के मकान की तरफ चल पड़ा। टीले के करीब पहुंचा था कि अचानक टीले की ओर से 2 फौजी निकल आए। राइफलें सीधी करके उन्होंने मुझे रोकने का हुक्म दिया। ये जर्मन थे। उन्होंने जर्मन हेलमेट पहन रखे थे और उनके चेहरे लाल थे। मैंने नासमझ बद्दू की अदाकारी करते हुए दोनों हाथ ऊपर उठा लिए और अरबी में कहा कि मैं बद्दू हूँ, शहर से वापस अपने गांव जा रहा हूँ। मेरी अरबी उन जर्मन फौजियों की समझ में नहीं आ रही थी। उनमें से एक मुझ पर राइफल ताने खड़ा रहा। दूसरे ने मेरी तलाशी ली। मेरे पास सिवाय चंद डॉलर के और कुछ भी ना था। मैंने अक्लमंदी की थी कि ज़्यादा रकम सलून गांव में लैला की नौकरानी के पास ही छोड़ाया था। सिपाहियों ने मेरी जेब से निकले हुए डॉलर्स पर कब्जा किया और मुझे भाग जाने का इशारा किया। मैं झुककर उन्हें सलाम करता हुआ वहां से आगे निकल गया। खुदा का शुक्र अदा किया कि जान बच गई। इससे मुझे यह अंदाजा भी हो गया कि जर्मन सिपाही अब लोगों को शूट नहीं करते, बल्कि उनसे जो कुछ आता है समेट लेते हैं। एक शक मुझे जरूर हुआ कि ये दोनों सिपाही लुबना के मकान से चंद कदमों के फासले पर मुझे मिले थे। कहीं ऐसा तो नहीं कि जर्मनों ने लुबना के मकान पर डेरा लगा लिया हो या वहां को मोर्चा बना रखा हो। मकान लुबना का दाएं जानिब था। उस एक मंजिला मकान का मेहराबी दरवाजा आधा खुला था और दरवाजे के आगे एक टीन का ट्रंक औंधा पड़ा था। मैं मकान में दाखिल होने के बजाय आगे गुजर गया। शाम का चटपटा हो गया था। फिजा में खुनकी आने लगी थी। धूप की तपिश में दिन भर की जलती रेत ठंडी हो रही थी। लुबना के मकान पर अंधेरा और सन्नाटा छाया हुआ था। मैं उसकी कच्ची दीवार पर एक निगाह डालता हुआ वहां से गुजर गया। काफी आगे रेत का नशेब था। मैं नशेब में उतरकर एक तरफ होकर रेत पर बैठ गया। आसमान पर अंधेरे की राख में से तारे आहिस्ता आहिस्ता नमूदार हो रहे थे। ये सोचकर मेरा दिल जोर से धड़क उठा कि मुझसे थोड़े फासले पर एक मकान के तहखाने में
لیلا چھپی ہوئی ہے۔ ان جرمن سپاہیوں کو دیکھ کر مجھے یہ خیال بھی آیا کہ کہیں یہ لیلا کو تشدد کا نشانہ تو نہیں بنا کے آ رہے۔ عجیب عجیب وحشت انگیز خیالات میرے ذہن میں آ رہے تھے۔ جب مجھے یقین ہو گیا کہ سپاہی وہاں سے کافی دور چلے گئے ہوں گے تو میں اٹھا اور نشیب کی چڑھائی چڑھتا شروع رات کے سرمئی دھندلکوں میں لبنہ کے مکان کی طرف بڑھا۔ مکان کی چار دیواری دکھائی دینے لگی تو میں دروازے کی طرف جانے کے بجائے عقبی کچی دیوار کی طرف آ گیا۔ یہاں دیوار ایک جگہ سے تھوڑی سی ڈھہ گئی تھی۔ اسی راستے سے گزر کر میں لیلا سے ملنے اناروں والے باغ میں گیا تھا۔ یہاں گہری خاموشی تھی۔ میں دیوار کے راستے سے گزر کر مکان کے احاطے میں داخل ہو گیا۔ باغ سنسان پڑا تھا۔ میں ایک طرف ہو کر ہمتن گوش ہو گیا۔ وہاں کسی قسم کی کوئی آواز نہیں تھی۔ سب سے پہلے میں اس چھوٹی سی کوٹری میں گیا جہاں لیلا مجھ سے ملنے آئی تھی۔ کوٹری خالی پڑی تھی۔ میں انار کے درختوں میں آ کر ایک درخت کے پاس رکا۔ درخت کے بیچ میں سے سامنے لبنہ کے مکان کا برآمدہ تھا۔ برآمدے کی جگہ نیچے گری ہوئی تھی۔ آگے مجھے کچھ نظر نہیں آتا تھا۔ لیلا کی خادمہ نے مجھے گھر کا سارا نقشہ اور تہہ خانے کا راستہ بھی بتا دیا تھا۔ میں سوچ سمجھ کر آگے قدم بڑھانا چاہتا تھا۔ اس بات کا خطرہ تھا کہ وہاں کوئی جرمن سپاہی موجود ہو۔ اس بات کی مجھے تسلی ہو گئی تھی کہ جرمنوں نے اس کھلے اور شہر کے باہر کونے والے مکان میں اپنا مورچہ وغیرہ نہیں بنایا تھا۔ میں دبے پاؤں چل کر برآمدے کے کونے میں آ کر بیٹھ گیا اور اندھیرے میں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر تکنے لگا۔ سامنے دونوں کمروں کے دروازے کھلے تھے اور گھر کی چیزیں ادھر ادھر بکھری پڑی تھیں۔ صاف لگ رہا تھا کہ اس گھر کی تلاشی لی گئی ہے۔ خادمہ کے بتائے ہوئے نقشے کے مطابق مجھے بائیں جانب والے کمرے میں داخل ہونا تھا۔ میں اس کمرے میں داخل ہوا۔ نیم اندھیرے میں مجھے چمڑے کے سوٹ کیس اور لکڑی کی الماری میں سے نکلے ہوئے کپڑے فرش پر بکھرے دکھائی دیے۔ میں کونے میں آ کر رکا۔ یہاں ایک چھوٹا سا دروازہ تھا۔ یہ دروازہ بھی چوپٹ کھلا تھا۔ یہ مکان کے اسٹور کا دروازہ تھا۔ وہاں بھی فرش پر چیزیں بکھری پڑی تھیں۔ ٹین کا ایک بڑا صندوق کھلا تھا جس میں سے ریشمی زنانہ کپڑے لٹک رہے تھے۔ خادمہ نے مجھے بتایا تھا کہ اس صندوق کے بغل میں لکڑی کے فرش کا ایک چوکھٹا ہے جس کے کونے میں کیل لگی ہوئی ہے۔ اس چوکھٹے کے نیچے مکان کا تہہ خانہ ہے جہاں اس کے کہنے کے مطابق لیلا چھپی ہوئی تھی۔ اسٹور میں اندھیرا تھا۔ میں بیٹھ گیا اور صندوق کے پہلو میں لکڑی کے فرش پر ہاتھ پھیرنے لگا۔ ایک جگہ انگلیاں لوہے کی کیل سے ٹکرائیں۔ تھوڑا سا زور لگانے سے چوکھٹا اپنی جگہ سے اوپر اٹھایا۔ نیچے سے نیم گرم ہوا کا جھونکا آیا جس میں لیلا کے ملبوس کی مخصوص خوشبو شامل تھی۔ لیلا ہمیشہ یہی عطر لگاتی تھی۔ عطر کی خوشبو نے میرے مردہ جسم میں نئی طاقت بھر دی اور میں نے فرش کے شگاف میں منہ ڈال کر کہا، لیلا، میں جلال ہوں۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اگر لیلا کی آواز نہ آئی تو کیا ہوگا؟ میں لیلا کی آواز سننا چاہتا تھا۔ اندھیرا اب میری آنکھوں کے آگے رکاوٹ بن رہا تھا۔ میں نے جھانک کر نیچے دیکھا تو سوائے اندھیرے کے کچھ نظر نہ آیا۔ میں نے دوسری بار آواز دی تو مجھے ایک سسکی سے سنائی دی۔ کیا یہ لیلا کی سسکی تھی؟ میں بےتاب ہو گیا۔ میں نیچے تہخانے میں چھلانگ لگانے ہی والا تھا کہ مجھے لیلا کی کمزور سی آواز آئی، جلال، ٹھہرو۔ میں وہیں رک گیا۔ پھر لکڑی کی ایک سیڑھی لگ گئی۔ میں تہخانے میں اترا۔ تہخانے میں بہت زیادہ اندھیرا تھا۔ فضا گرم تھی۔ لیلا، لیلا۔ ایک بار پھر مجھے سسکی کی آواز سنائی دی۔ میں اس آواز کے انداز سے لیلا کی طرف بڑھا اور میرا جسم اس کے جسم سے ٹکرا گیا۔ میں گرتے گرتے بچا۔ لیلا تہخانے کی دیوار کے ساتھ لگ کر بیٹھی آہستہ آہستہ رو رہی تھی۔ میرے خشک ہونٹ بار بار ایک ہی جملہ دہرا رہے تھے، اللہ ہمارے ساتھ ہے، اللہ پر بھروسہ رکھو لیلا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ میرے ساتھ لگ گئی۔ وہ سسکیاں بھر کر روئی جا رہی تھی۔ اس کے آنسو نہیں تھمتے تھے۔ جب لیلا کے دل کا بوجھ ہلکا ہوا تو اس نے گھبرا کر کہا، لکڑی کا چوکھٹا اوپر گرا دو، کوئی فوجی نہ آ جائے۔ میں سیڑھی پر چڑھا اور لکڑی کا تختہ اوپر گرا کر نیچے آ گیا۔ نیچے آتے ہوئے مجھے تازہ ہوا کا پہلی بار ایک جھونکا محسوس ہوا۔ یہاں تازہ ہوا کہاں سے آتی ہے؟ لیلا نے روندھی ہوئی آواز میں مختصراً بتایا کہ کسی جگہ کوئی سوراخ تازہ ہوا کے لیے رکھا گیا ہے۔ میں لیلا کے قریب بیٹھ گیا اور اسے بتایا کہ میں اس کی تلاش میں گولہ باری میں اس کے مکان پر گیا تھا۔ میں نے اس کی چچی اور کسی مرد کی لاش دیکھی تھی۔ پھر میں اس کی چچی کی موت پر افسوس کرنے لگا۔ لیلا اپنا چاند جیسا چہرہ میرے کندھے سے لگائے آنسو بہا رہی تھی۔ اس نے آنسو بھری آواز سے مجھے بتایا کہ اس کا چچا بھی گولہ باری میں شہید ہو گیا ہے اور عبید کا کچھ نہیں پتا کہ وہ کہاں ہے۔ کیا معلوم وہ زندہ بھی ہے یا نہیں؟ یہ کہہ کر لیلا رونے لگی۔ لیلا کو اپنے منگیتر کے نام پر سسکیاں بھرتے دیکھ کر میرے سینے پر سانپ لوٹ گئے۔ مجھے اس کی زبان سے عبید کا نام تک سننا گوارا نہ تھا اور وہ اس کی زندگی کی تمنا کر رہی تھی۔ میں نے فوراً موضوع بدل کر کہا، لیلا، تم نے یہاں کر سخت غلطی کی ہے۔ تمہیں اپنی خادمہ کے ساتھ سلون گاؤں کی طرف چلے جانا چاہیے تھا۔ سب لوگ ادھر کو بھاگ رہے تھے تو تم یہاں کیوں آ گئی؟ لبنہ بھی یہاں نہیں ہے۔ کہاں گئے وہ لوگ؟ کسی کا کچھ نہیں پتا۔ قیامت آ گئی تھی۔ میں ڈرتی رہی کہیں راستے میں کوئی سپاہی نہ پکڑ لے۔ بھاگ کر یہیں آ گئی۔ سوچا تھا لبنہ کی ماں تو ضرور ہوگی، مگر یہاں کوئی بھی نہ تھا۔
बम फट रहे थे, जमीन लरज रही थी। मैं जान बचाकर तहखाने में छुप गई। कल से यहीं छुपी हुई हूँ। सुबह मुंह अंधेरे निकलकर बावर्ची खाने में गई थी, थोड़ा सा खाया और फिर यहाँ आकर छुप गई। तुम्हारे आने से पहले ऊपर दो आदमियों के जूतों की आवाजें सुनाई दे रही थी। वो चीजों को उलट पलट रहे थे, तलाशी ले रहे थे। मैं सहमी हुई बैठी अल्लाह को याद करती रही। मैंने तुम्हारे पाँव की आवाज भी सुन ली थी। फिर तुमने फर्श का चौकठा उठाया तो मैं कांप गई। मैंने अपना सांस रोक लिया। जब तुमने आवाज दी और अपना नाम पुकारा तो मैं बेख्तियार सिसकियां भरने लगी। मैं क्यों ना मर गई? मेरी चची और चचा मर गए और मैं जिंदा हूँ। मेरे मंगेतर का कुछ नहीं पता। सारा घर तबाह हो गया। ये क्या हो गया? सब कुछ खत्म हो गया। मैं जिंदा नहीं रहना चाहती, मैं मर जाना चाहती हूँ। मैं देर तक लैला को हौसला देता रहा। काफी देर बाद उसके दिल का बोझ कुछ हल्का हुआ तो मैंने उसे कहा कि उसका यहाँ रहना किसी तौर भी मुनासिब नहीं। वो दुश्मन के दरमियान बैठी है, उसे मेरे साथ इसी वक्त चलना होगा। हम सलून गांव जाएंगे, वहाँ बिन गाजी के महाजिर हैं, वहाँ उसकी खादमा भी है। हम वहाँ से आगे मेशली कस्बे में चले जाएंगे। अंधेरे में मुझे लैला का चांद जैसा सोगवार चेहरा नजर आया। वो मेरी तरफ मुंह उठाकर देख रही थी। मैंने उसके आंसू पोंछे तो वो कपकपाती आवाज में बोली, मेरी चची की लाश मकान में पड़ी है। मैं उसे बेगोरो कफन छोड़कर यहाँ से कैसे चली जाऊं? तुम मेरी खातिर अपनी जान खतरे में ना डालो। लैला, मैं तुम्हारे लिए अपनी जान भी कुर्बान कर सकता हूँ। तुम अभी तक समझ न सकी कि मैं तुमसे कितनी शदीद मोहब्बत करता हूँ। शहर का कोई मकान ऐसा नहीं जहाँ किसी की माँ बहन या भाई की लाश बेगोरो कफन ना पड़ी हो। हम किस किस की मौत पर आंसू बहाएंगे, किस किस की लाश को उठाएंगे। ये जंग है लैला, और शहर पर जर्मन फौजों का कब्जा हो गया है। अगर हम उनके हाथ आ गए, वो तुमसे दरिंदों जैसा सलूक करेंगे। मेरी मानो तो मेरे साथ अभी इसी वक्त यहाँ से निकल चलो। अभी रात है, हम तारीकी का फायदा उठाकर बहुत जल्द शहर से दूर निकल जाएंगे। लैला के आंसू रुक गए। मेरी बात उसके समझ में आ गई थी। सलून बड़ी दूर है, हम पैदल वहां कैसे पहुंचेंगे? उस वक्त मुझे अफसोस होने लगा कि मैंने ऊँट को वापस क्यों रवाना कर दिया था। मैंने कहा, कम अज कम हम मौत के मुंह से तो निकल जाएंगे। रातों रात हम काफी फासला तय कर लेंगे। दिन निकलेगा तो देखा जाएगा। जैसे तुम्हारी मर्जी। लैला ने सर नीचे करके कहा। मुझे बेहद खुशी हुई कि लैला मेरे साथ वहां से निकल जाने पर तैयार हो गई थी। मैं यही मकसद लेकर वहां आया था। लैला जिंदा थी और मेरे साथ वहां से निकल जाने पर राजी थी। जिंदगी में पहली बार मुझे महसूस हुआ कि मैं लैला को हासिल कर सकूंगा और मेरी जिंदगी उसकी खुशबू से मुअत्तर हो जाएगी। ये मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशकिस्मती थी।